पाकिस्तानियों को और स्पेशली तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को बहुत ज्यादा मुबारक हो, क्योंकि नून लीग की सबसे बड़ी विकेट गिर गई है और ऐसी विकेट गिर गई है कि जिसने नून लीग की कमर तोड़ के रख दी है, जिसने नून लीग के हौसले तोड़ के रख दिए, जिसने नून लीग की हिम्मत तोड़ के रख दी है, जिसने नून लीग की आंखों के ऊपर जो पट्टी बंधी हुई थी वो खोल के रख दिया है, इनके ख्वाब तोड़ के रख दिए हैं, इनके नजरियात तोड़ के रख दिए हैं, इनका जो माइंडसेट था उसको चिकनाचूर करके रख दिया है, इनके जो आने वाले मुस्तकबिल के प्लान थे उन सबको मट्टी तले दबा दिया है। ऐसी शख्सियत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से अलहदा हो गई है। और ये सिर्फ मुस्लिम लीग नून का हाल नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऐसे बड़े बड़े जाले, ऐसे बड़े बड़े रहनुमा पार्टी छोड़ गए। और सिर्फ ये नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वो रहनुमा पार्टी छोड़ गए, बल्कि छोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी आ गए हैं। कल तक जिस पार्टी को सबसे ज्यादा क्रश करने की कोशिश की जा रही थी, कल तक जिस पार्टी को सबसे ज्यादा तोड़ने की कोशिश की जा रही थी इन्हीं लोगों की जानिब से, आज इन्हीं लोगों के जो अपने समझे जाते थे, इन्हीं लोगों की पार्टी के जो रहनुमा थे वो इनकी पार्टी को छोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आ रहे हैं, क्योंकि उनको नजर आ गया है, उनको पता चल गया है कि अब उनके पाकिस्तान के और मुस्तकबिल के और पाकिस्तान की सियासत के मुस्तकबिल के जो फैसले हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करने जा रही है। क्योंकि उनको पता चल गया है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लोगों ने रिजेक्ट कर दिया है, लोगों ने छोड़ दिया है, लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, लोग इनके साथ नफरत का इजहार कर रहे हैं, लोग इनके साथ किसी से सूरत में खड़े होने का ऐलान नहीं कर रहे हैं। और ये सब चीजें ऐसी हैं कि जिन्होंने अब मजबूर कर दिया है इन लोगों को कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर शामिल हो या कम से कम मुस्लिम लीग नून से अलहदगी का ऐलान कर दें। शाहिद खाकान अब्बासी मुकम्मल तौर पर नून लीग से फारिग हो चुके हैं। इसके बाद जो सबसे बड़ी खुशखबरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आई है, जो सबसे बड़ी खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आई है, जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किला ठोक के रख दिया है, जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नाकाबिले शिकस्त बना के रख दिया है, जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी भी तरह गिरने से बचा लिया है हमेशा के लिए, वो खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर सरदार लतीफ खोसा ने बाकायदा तौर पर शमूलियत का ना सिर्फ ऐलान कर दिया, बल्कि उन्होंने अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ने का भी ऐलान कर दिया। ये तीनों खबरें बड़ी अहम हैं, तीनों खबरें बड़ी जरूरी हैं, जिनकी डिटेल में आज की इस वीडियो के अंदर आपको दूंगा। सरदार लतीफ खोसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आ गए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो बड़े अहम रहनुमा समझा जाते थे शाहिद खाकान अब्बासी, उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को गुड बाय कर दिया। और इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दो और बड़े अहम रहनुमा थे जिन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को छोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर शमूलियत अख्तियार कर ली। ये तीनों खबरें जो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं बड़ी जबरदस्त है, बड़ी अहमियत की हामिल है। लेकिन उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर हमेशा की तरह दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वजीर आजम उस शख्स को बना के जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर इस दुआ में शामिल होना चाहें तो हमेशा की तरह कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये भी जरूर बता देना है कि आप पाकिस्तान का अगला वजीर आजम किसको देखना चाहते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन ग्रामी, सबसे पहले मैं आपको नून लीग का जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ है उसके बारे में बताता हूं, क्योंकि वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, वो बड़ा दिलचस्प है। और ये सिर्फ एक लीडर की कहानी है नून लीग के, बल्कि ये बहुत सारे रहनुमाओं की कहानी है, लेकिन आई शाहिद खाकान अब्बासी की सूरत में सामने है। और ये कहानी कुछ इस तरह से बनी है कि आप जानते हैं कि जब से पीडीएम हुकूमत बनी थी और उनकी जब नाकामी की खबरें सामने आई थी, उनकी जो सूरत हाल देखी थी शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने, बेसिकली बड़ा वेल एजुकेटेड और बड़ा सुलझा हुआ, बड़ा सोबर किस्म का इंसान है शाहिद खाकान अब्बासी। बड़े पढ़े लिखे और बड़े जबरदस्त तरीके से इनका जो बोलने का अंदाज है, जिनका सोचने का अंदाज है, वो बड़ा शानदार है। तो इनकी सादगी भी बड़ी मशहूर है। तो इनके हवाले से अब ये खबर सामने है, जिसमें एक खबर इस तरह से सामने आई कि पार्टी इजलास में क्यों नहीं बुलाया गया। शाहिद खाकान अब्बासी ने वजह बता दी। अब इसके अंदर जो डिटेल है वो बड़ी दिलचस्प है। डिटेल इस तरह सामने आई नाज़रीन ग्रामी कि साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी ने मुस्लिम लीग नून के आज होने वाले अहम इजलास में ना बुलाए जाने की वजह बता दी। निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि वो पार्टी के ओहदेदार नहीं हैं, कोई ओहदा उनके पास नहीं है, इसलिए उन्हें इजलास में नहीं बुलाया गया। उनका कहना था कि मैंने जनवरी में सीनियर वाइस प्रेसिडेंट के ओहदे से इस्तीफा दे दिया था। जनवरी के बाद से मैंने किसी मीटिंग में शिरकत नहीं की। उन्होंने कहा कि पार्टी में होना आपकी जात तक महदूद होता है, मैं जब तक पार्टी में हूं तो पार्टी का हिस्सा हूं। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि अगर मेरी बातें काबिल कबूल नहीं तो मुझे पार्टी से निकाल दें। और इसके बाद ये फैसला कर लिया गया है कि अब शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हैं उनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर नहीं रखा जाएगा, उनको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से निकालने की तैयारियां जो हैं वो मुकम्मल की जा रही हैं और अब वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हिस्सा नहीं है। और ये नून लीग के लिए बहुत बड़ी बुरी खबर है, ये कोई ऐसी मामूली बात नहीं है। ये पिंडी हो गया, एबटाबाद हो गया, जो ठंडे इलाके हैं, यहाँ पर शाहिद खाकान अब्बासी साहब की बड़ी रिस्पेक्ट है, बड़ा एहतराम है। इस्लामाबाद जैसे
جیسے علاقے بڑا نام ہے ان کا, وہاں پر لوگ ان کا بڑا اکرام کرتے ہیں کیونکہ یہ نون لیگ کے اندر تھے, یہ ان کا ایک فالٹ تھا. لیکن اس کے علاوہ پرسنالٹی ان کی بڑی زبردست ہے, اس کے علاوہ ان کا رویہ بڑا زبردست ہے, اس کے علاوہ ان کا لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بڑا اچھا ہے. اس کے علاوہ ان کی وہ جو کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو دید ہوتی ہے, نون لیگ تو ندیدی ہے, ان کو تو کبھی کسی کی دید نہیں ہوتی ہے, لیکن یہ بڑے دید والے انسان ہیں, یہ لوگوں کی دید رکھنا جانتے ہیں, لوگوں کی عزت احترام کرنا جانتے ہیں. تو ان کا بڑا ووٹ بینک ہے, صرف ان کے حلقے میں نہیں, ارد گرد کے علاقوں میں بھی ان کی بڑی عزت, بڑا احترام, بڑا مقام ہے. تو اب یہ نون لیگ سے علیحدہ ہو رہے ہیں تو یقین جانیے کہ اسلام آباد ہو جائے, پنڈی ہو جائے, مری ہو جائے, ایبٹ آباد ہو جائے, یہ سارے علاقے جو ہیں جڑے ہوئے ہیں یہ نون لیگ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں ہمیشہ کے لیے. اور اب یہاں نون لیگ کا کوئی ووٹر, کوئی سپورٹر آپ کو نہیں نظر آئے گا. اور یہ شاہد خاقان عباسی کا بڑا اچھا فیصلہ, پاکستانی قوم بڑا ان کو اپریشیٹ کرتی ہے. اس کے بعد جو دوسری خبر سامنے آئی, اب پیپلز پارٹی کے لیے جو بری خبریں سامنے آ رہی ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ سابق رکن قومی اسمبلی میاں مظفر شاہ اور بیرسٹر سرور شاہ پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے. یہ خبر بھی سامنے آئی ہے. پاکستان مسلم تحریک انصاف کے اندر شامل ہونے کی یہ جو خبریں سامنے ہیں یہ کوئی معمولی خبریں نہیں ہیں. خبر آئی ہے ناظرین گرامی نوشہرہ سے کہ پیپلز پارٹی کے سابق ایم این اے میاں مظفر شاہ اور بیرسٹر سرور شاہ نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کر دیا. تفصیلات کے مطابق سابق ایم این اے میاں مظفر شاہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت کے دوران وفاقی وزیر نارکوٹکس رہ چکے ہیں. مظفر شاہ اور بیرسٹر سرور شاہ کی پی ٹی آئی میں شمولیت کے موقع پر تحریک انصاف کے سابق ایم پی اے ظاہر شاہ تورو, ادریس کھٹک, عاقب اللہ خان سمیت دیگر رہنما موجود تھے. اس کے علاوہ آگے لکھا ہوا ہے کہ دوسری جانب سابق ایم پی اے افتخار الحسن گیلانی نے استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی. دوسرے سربراہ استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر ترین اور عبدالعلیم خان اوچ شریف پہنچے, جہاں انہوں نے سابق ایم پی اے مخدوم افتخار الحسن گیلانی سے ملاقات کی. یعنی کہ یہ ان کی خبر بھی انہوں نے اندر دی ہوئی ہے. لیکن اصل جو خبر ہے ناظرین گرامی وہ یہ خبر ہے بھی پرانی, یعنی کہ یہ جو پی ٹی آئی کے جو اقلیتی ونگ کے رہنما تھے ان کے حوالے سے خبر پرانی تھی, لیکن یہ انہوں نے ساتھ جوڑ دی کہ چلو تسلی ہو جائے نون لیگ والوں کو, پیپلز پارٹی والوں کو. لیکن اصل جو خبر تھی وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دو بڑے اہم رہنما جو ایک مرتبہ سابق, ان میں سے ایک سابق صوبائی وزیر رہ چکا ہے, ان کے پاس وزارت رہ چکی ہے, انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو چھوڑ دیا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی سے علیحدگی کا اعلان کر لیا ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور رہنما ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے فرت اللہ بابر, وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے اندر شامل ہو گئے ہیں اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جنرل سیکرٹری رہ چکے تھے, یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے اندر آ گئے ہیں. یعنی کہ اب یہ دیکھیں کہ جس پارٹی سے لوگوں کو نکالنے کی کوششیں کی جاتی رہی ہیں پچھلے 1-1.5 سال کے دوران, اب اسی پارٹی کے اندر لوگ آ رہے ہیں اور کوئی معمولی لوگ نہیں آ رہے ہیں, وہی لوگ آ رہے ہیں کہ جو ان پارٹیوں کا حصہ تھے, کہ جو پارٹیاں اس پاکستان تحریک انصاف کو توڑنا چاہتی تھی, ختم کرنا چاہتی تھی. اب اس کے علاوہ جو پاکستانی قوم کی آنکھ کا تارا ہیں, جن کی بڑی عزت ہے پاکستانی قوم کی نظروں میں, پاکستانی قوم کے ذہنوں کے اندر, سردار لطیف کھوسہ صاحب, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عمر زندگی لمبی کرے, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں مزید حوصلہ دے, مزید ہمت دے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مزید توفیقات کے اندر اضافہ کرے. انہوں نے پاکستان کے مستقبل کو, پاکستان کی سیاست کو بچانے کے لیے جس طرح دن رات محنت کی ہے, آج محنت کر رہے ہیں, مستقبل کے اندر محنت کریں گے, تو وہ پاکستان قوم کے بہت بڑے محسن ہیں. ان کے بارے میں پاکستان کے بچے کو پتہ ہونا چاہیے کہ سردار لطیف کھوسہ کیسی شخصیت کے مالک ہیں اور کیسی شخصیت ہیں وہ. تو ان کے بارے میں یہ خبر سامنے آئی ہے کہ انہوں نے اب باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کے اندر شمولیت کا اعلان کر لیا ہے اور پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر وہ اب مستقبل کے اندر الیکشن بھی لڑیں گے. تو یہ خبر سامنے آنے کے بعد پاکستان نون لیگ تو ویسے ہی مری ہوئی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کی بھی اب کمر ٹوٹ گئی ہے. اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ ان کی ساری ڈیلیں فیل ہو رہی ہیں, ان کی ساری سازشیں فیل ہو رہی ہیں, ان کے سارے مکر و فریب فیل ہو رہے ہیں. ان لوگوں نے جو میڈیا کو اپنے ساتھ ملایا, 10 ارب کی ہڈی ان کے منہ میں دے کر, وہ بھی فیل ہو رہا ہے. انہوں نے پاکستان کے سرکاری اداروں کو اپنے ساتھ جو ملایا وہ بھی فیل ہو رہا ہے. ان لوگوں نے سندھ کے اندر جو بادشاہت کرنے کے خواب دیکھے تھے وہ بھی فیل ہوتے جا رہے ہیں. ان لوگوں نے جو مستقبل کے اندر اپنے بچوں کو, اپنے بھتیجوں کو پاکستان کا وزیر اعظم, پاکستان کا وزیر خارجہ, وزیر داخلہ بنانے کا جو انہوں نے پلان بنا رکھا تھا وہ بھی فیل ہو گیا. اب آصف علی زرداری خود بھی وزیر اعظم نہیں بن سکتا اور یہ وہ سوچتا ہے کہ میرا بیٹا وزیر اعظم بن جائے گا, تو یہ ممکن نہیں ہے. نواز شریف سوچ کے آیا تھا کہ پاکستان کا وزیر اعظم بنے گا, تو اب یہ بھی ممکن نہیں ہے کیونکہ اس کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ پاکستان تحریک انصاف نہیں رہی. اب پاکستان پیپلز پارٹی اور آصف علی زرداری رہے, کیونکہ آصف علی زرداری اب یہ کہہ رہا ہے کہ میں اپنے بیٹے کے علاوہ کسی کو وزیر اعظم نہیں دیکھنا چاہتا. تو نواز شریف کے بارے میں تو کھل کر اس نے کہا ہے کہ نواز شریف کو وزیر اعظم نہیں بننے دیں گے ہم. یہ سچویشن چل رہی ہے. تو ان سارے حالات کے اندر کس کے لیے راستہ کھل رہا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے لیے. ان سارے حالات کے اندر کون زیادہ مقبول ہو رہا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان. ان سارے حالات کے اندر سب سے زیادہ کارکنان کس کے پرجوش ہو رہے ہیں؟ پاکستان تحریک انصاف کے. اور انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ آنے والا وقت ایک مرتبہ پھر سے پاکستان تحریک انصاف کا ہے, پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کا ہے, پاکستان کی یوتھ کا ہے, پاکستان کے نوجوانوں کا ہے, پاکستان کے بچوں کا ہے, پاکستان کی خواتین کا ہے, پاکستان کے بزرگوں کا ہے. ہمیشہ کی طرح ہم سب کو اب یہ دعا کرنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آنے والا وقت پاکستان کے لیے خوش آئند بنائے. اور اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کرتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے لیے اٹھنے والی ہر آواز کو سپورٹ کرتے
हैं तो हमेशा की तरह हमारी इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। और आपने अगर अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बगा फैक्ट्स यूट्यूब चैनल को, तो जरूर जाकर बगा फैक्ट्स यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे पेज को नून लीगी कारकुन मुसलसल रिपोर्ट कर रहे हैं और हमारे पेज को कभी भी कुछ हो सकता है। तो हमारा और आपका जो ताल्लुक है हमेशा की तरह वो मजबूत रहना बड़ा जरूरी है। तो आप जाकर यूट्यूब के ऊपर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।